बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खानम अंसार शहजादी। स्ट्रीम इंटरनेशनल में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात चहारम पढ़ रहे हैं और आज इसके पहले सबक की मश्क करने जा रहे हैं। तो चलें आए चलते हैं अपने सबक की तरफ और करते हैं अपनी मश्क को हल। नए अल्फाज। अल्फाज मानी फैज़, करम, मेहरबानी, जहान, दुनिया, गुलिस्तान, बाग, डाली, दरख्त की छोटी शाख, टहनी, वाली, आका, बादशाह, मुराद अल्लाह ताला, हिकमत, तदबीर, मश्क। कॉलम अलिफ को कॉलम बे से मिलाते हुए अशार मुकम्मल करें। प्यारे बच्चों, हमने हमद को बहुत बागौर पढ़ा है। अब हम कॉलम अलिफ को पढ़ते जाएंगे और कॉलम बे में दुरुस्त मिसरे के साथ हम कॉलम अलिफ को बे के साथ मिलाकर अशार मुकम्मल करेंगे। कॉलम अलिफ। हर चीज़ से है ज़ाहिर हिकमत तेरी निराली, ये सिलसिला जहाँ का, दुनिया के गुलिस्तां का, फूलों भरी ज़मीं का, तारों के आसमां का, जानदार भी हैं तेरे, बेजान भी हैं तेरे, हर एक गुलाम तेरा, प्यारा है नाम तेरा। प्यारे बच्चों, हमने यहाँ पर कॉलम अलिफ को कॉलम बे के साथ मुकम्मल करते हुए आशार मुकम्मल किए हैं। सवाल नंबर 2। नज़म के मुताबिक दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं। प्यारे बच्चों, यहाँ पर खाली जगह दी गई है और सामने दो जवाब दिए गए हैं। आप इसमें से दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं और यहाँ दी गई खाली जगह पर लिखें। ए दो जहाँ के वाली, वाली दुरुस्त जवाब है, हम इसके गिर्द दायरा लगाएंगे। ए गुलशनों के माली, गुलशनों दुरुस्त जवाब है, हम इसके गिर्द दायरा लगाएंगे। हर शय पे हमने देखा, शय दुरुस्त जवाब है, हम इसके गिर्द दायरा लगाएंगे। और सोचना सिखाया, वेरी गुड, सोचना पर दायरा लगाएंगे। ये सिलसिला जहाँ का, जहाँ दुरुस्त जवाब है, हम इसके गिर्द दायरा लगाएंगे। सवाल नंबर 3। दिए गए सवालात के मुख्तसर जवाबात तहरीर करें। अलिफ। ज़मीन और आसमान को किन चीज़ों से सजाया गया है? ज़मीन को फूलों के साथ और आसमान को सितारों के साथ सजाया गया है। बे। अल्लाह ताला के करम का साया किस किस शय पर है? अल्लाह ताला के करम का साया हर एक शय पर नजर आता है। जीम। तेरे ही फैज़ से है सरसब्ज डाली डाली से शायर की क्या मुराद है? इस शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला का करम ही है जिसने इस ज़मीन को सरसब्ज बनाकर रखा हुआ है। दिए गए सवालात के तफसीली जवाब तहरीर करें। अलिफ। अल्लाह ताला ने ये दुनिया क्यों बनाई है? अल्लाह ताला ने ये दुनिया इंसान, जानवरों और चरिंद परिंद के लिए बनाई है। इस दुनिया को अल्लाह ताला ने फूलों भरी ज़मीन और तारों भरा आसमान मुहैया किया है। बे। हम्द में अल्लाह ताला की करम नवाजी को किस तरह बयान किया गया है? हम्द में अल्लाह ताला की करम नवाजी को इस तरह बयान किया गया है कि शायर कहता है कि हर तरफ जहाँ भी नज़र डाली जाती है अल्लाह ताला की नेमतें ही नज़र आती हैं। नसर की तारीफ़। नसर के लुग़वी मानी बिखरी हुई शय के हैं। वो तहरीर जो नज़्म यानी शेर की सूरत में ना हो बल्कि सादा अंदाज में लिखी हो, ऐसी तहरीर नसर कहलाती है। नसर का तरीक़ाकार। इसी जमात में तुलबा को मुख्तलिफ अशार, असनाफ जैसे हमद, नात, मिली नगमा वगैरह के अलावा दीगर नज़में पढ़ने और समझने के लिए दी गई हैं। नसर लिखने के लिए दिए गए अशार को अपने अल्फाज में या आसान उर्दू की तहरीर करने को नसर करना कहते हैं। दिए गए अशार की नसर तहरीर करें। तूने हमें बनाया और सोचना सिखाया। इस शेर में अल्लाह ताला की एक और सिफ्त का जिक्र किया गया है कि अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया और सोचने का शऊर सिखाया है। हर शय पे हमने देखा तेरे करम का साया। इस शेर में कहा गया है कि हमने हर एक चीज़ पर अल्लाह ताला का करम होता हुआ देखा है। ज़ुबानी इजहार। सवाल नंबर 6।
اپنے استاد محترم سے نظم پیارا ہے نام تیرا اور اس کے مفہوم کو غور سے سنیں اور آپس میں بات چیت کے بعد اس کے اہم نکات ساتھیوں کو سنائیں۔ پیارے بچوں، آپ نے کلاس میں اپنے استاد محترم سے سنی گئی اس نظم پیارا ہے نام تیرا کو غور سے سنا ہے۔ اب آپ اس کے اہم نکات کو خود بھی جانیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی بیان کریں۔ سوال نمبر 7، نظم پڑھ کر آپ کے دل میں جو خیالات پیدا ہوئے انہیں اپنے الفاظ میں بیان کریں۔ پیارے بچوں، اس نظم کو پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے بارے میں جانا، اس کی صفات کو جانا، اس کے کرم کو جانا اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا کیا نعمتیں عطا کی ہیں ان کے بارے میں جانا ہے۔ آپ باری باری اپنے خیالات کا اظہار کرتے جائیں اور اپنے الفاظ میں بیان کریں۔ لفظوں کا کھیل، ایک جیسی آواز والے الفاظ کو ہم آواز الفاظ یا قافیہ کہتے ہیں، جیسے والی، مالی۔ سوال نمبر 8، حمد غور سے پڑھیں اور اس میں موجود ہم آواز الفاظ اپنی کاپی میں لکھیں۔ پیارے بچوں، آپ نے نظم کو غور سے پڑھا ہے۔ ایسے الفاظ کو چنیں جن کی آخری آواز ایک جیسی ہو، جیسے کہ والی، مالی۔ پڑھیں۔ سوال نمبر 9، سبق میں موجود حمد کا مفہوم سمجھتے ہوئے نظم درست تلفظ، لے، آہنگی اور روانی سے پڑھیں۔ قواعد سمجھیں۔ الف بائی ترتیب۔ الف بائی ترتیب سے مراد الفاظ کو حروف تہجی کے لحاظ سے ترتیب دینا ہے۔ مثلاً اوپر کچھ الفاظ دیے گئے ہیں جیسے سورج، رات، تارے، وقت، دنیا۔ اب اگر ہم اس کو الف بائی ترتیب کے ساتھ لکھیں گے تو سب سے پہلے الف بائی ترتیب میں تے آتا ہے، تارے، اس کے بعد ہم ان الفاظ کو دیکھیں گے، بعد میں دال آتا ہے، دنیا، دال کے بعد رے آتا ہے، رات، سین آتا ہے، سورج، واو، وقت۔ لغت کا استعمال، لغت میں الفاظ الف بائی ترتیب سے لکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ ہر صفحے کے ایک کونے میں وہ حرف لکھا ہوتا ہے جس سے شروع ہونے والے الفاظ اس صفحے پر موجود ہوتے ہیں۔ اس حرف کے ساتھ لفظ کا دوسرا حرف بھی لکھا جاتا ہے۔ اس کی مدد سے مطلوبہ لفظ تلاش کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ جیسے سین سے شروع ہونے والے الفاظ دیکھنے کے لیے متعلقہ صفحے پر غور کریں تو معلوم ہوگا کہ پہلے وہ الفاظ اکٹھے کیے گئے ہیں جس میں سین کے بعد الف آتا ہے، جیسے سا، صابری، سابق وغیرہ۔ اس لیے ہمیں لفظ سنگین کا معنی ڈھونڈنے کے لیے سین کے بعد اس کا دوسرا حرف نون بھی دیکھنا ہوگا۔ سوال نمبر 10، دیے گئے الفاظ کو اپنی کاپی میں الف بائی ترتیب سے لکھیں اور لغت میں ان کے معنی تلاش کریں۔ یہاں پر ہمیں مختلف الفاظ دیے گئے ہیں، ہم ان کو غور سے دیکھیں گے اور الف بائی ترتیب کے مطابق ان کو نمبرنگ دیں گے اور اس کے بعد ہم اس کو لغت میں ان کے معنی بھی تلاش کریں گے۔ سب سے پہلے الف بائی ترتیب میں الف مد آتا ہے۔ اثار، اثار کا مطلب ہے نشان۔ بخشش، عطا کرنا، معاف کرنا۔ چاند، زمین کے گرد گھومنے والا سیارہ۔ حکمت، تدبیر۔ دلکش، دل کو بھانے والا۔ رحمت، مہربانی۔ قدرت، نظام۔ گلستان، باغ۔ تخلیقی لکھائی۔ سوال نمبر 11، حمد کے مناظر اور حالات کی کیفیات کو سمجھتے ہوئے اپنے مشاہدات اور خیالات کو مربوط انداز میں تحریر کریں۔ پیارے بچوں، آپ نے اس نظم میں بیان کردہ مناظر اور حالات و کیفیات کو سمجھنا ہے اور ان کو اپنے انداز میں تحریر کرنا ہے۔ سوال نمبر 12، حمد کا مرکزی خیال لکھیں۔ پیارے بچوں، حمد اللہ تعالیٰ کی تعریف کو کہا جاتا ہے۔ اس نظم کو ہم حمد کہتے ہیں اور اس حمد کا مرکزی خیال اللہ تعالیٰ کی صفات کو بیان کرنا ہے۔ آپ اس نظم کو غور سے پڑھیں اور مرکزی خیال اپنے الفاظ میں لکھیں۔ عملی کام، اپنے ارد گرد موجود اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے متعلق گروہی صورت میں بیٹھ کر ساتھیوں سے بات چیت کریں۔ ایک چارٹ پیپر پر اللہ تعالیٰ کے کوئی سے 20 اسماء الحسنی اور ان کے معنی خوش خط تحریر کریں۔
प्यारे बच्चों, आज हमने हम की मश्क को खुद हल किया है। अल्फाज के मानी सीखे, खाली जगह को पुर किया, हमने कॉलम्स को मिलाया, सवालात के जवाबात किए, कवायद सीखे और इसके अलावा हमने बहुत सी सरगर्मियाँ क्लास में की हैं। आपने जितना भी आपने अमली काम करना है अपनी टीचर्स की निगरानी में करें और उनकी हदायत पर मुकम्मल तौर पर अमल करें। उम्मीद करती हूँ आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा। मज़ीद सीखने और जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।